बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम व उख़रा तुहिब्बूनहा नस्रुम मिनल्लाह व फ़त्हुन क़रीब व बश्शिरिल मुमिनीन। इस्लामियान पाकिस्तान को ख़ुसूसन और आलम इस्लाम के तमाम मुसलमानों को उमूमन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 1443 हिजरी मुहर्रम की 16वीं तारीख़ है। अल्लाह जल्ल जलालुहु ने हमें एक अज़ीम नेमत अता फ़रमाई कि इस पुरफ़ितन दौर में जबकि मुसलमान उम्मत पूरी दुनिया में मज़लूमियत की चक्की में पिस रही है, अल्लाह जल्ल जलालुहु के फ़ज़ल व करम से अल्हम्दुलिल्लाह अफ़ग़ानिस्तान में 20 सालों के मुसलसल जिहाद के बाद, क़िताल के बाद, शहादतों के बाद, ज़ख्मों के बाद, क़ैद व बंद की सुऊबतों के बाद, बेइंतहा सख्तियों के बाद अल्लाह ताला ने हमें फुतूहात की नेमत अता फ़रमाई। फुतूहात की ये नेमत तमाम आलम इस्लाम को मुबारक हो, ख़ुसूसन इस्लामियान पाकिस्तान को और वो कौमें जो कि पूरी दुनिया में मज़लूमों की फ़हरस्त में शामिल हैं। मिसाल के तौर पर हमारे बर्मा व अराकान के मज़लूम मुसलमान, रोहिंग्या मुसलमान और मशरक़ी तुर्किस्तान के उइग़ुर मुसलमान और वस्त एशियाई रियासतों में बसने वाले वो मुसलमान जो कि कम्युनिस्टों के जुल्म व सितम की चक्की में पिस रहे हैं, और इसी तरह पूरी दुनिया में बसने वाले मज़लूम मुसलमान, सबको हम सरज़मीन खुरासान से फुतूहात की मुबारकबाद पेश करते हैं। इस अज़ीम नेमत के सिलसिले में एक बात ये याद दहानी के तौर पर कहना चाहता हूँ कि जो कौम भी कोशिश करती है, अल्लाह ताला उसे उसका सिला दुनिया और आखिरत में देता है। अल्लाह ताला ने इन अफ़गान मुसलमानों को एक बार इमारत अता की, वो इमारत ख़त्म हुई, फिर इन्होंने कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह आज दोबारा इमारत कायम हो गई है। मुझे याद है कि हमें बहुत ही मुत्तकी, परहेज़गार और सालेह किस्म के लोगों ने ये नसीहतें फरमाई थी कि इमारत दोबारा नहीं आएगी, आप मदरसों में बैठे रहें। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हमने उनकी नसीहतों से बगावत की और जिहाद के मैदान में अल्लाह ताला ने हमें उतरने की सआदत नसीब की। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम ये देख रहे हैं कि अल्लाह ताला का वादा बरहक है और अल्लाह ताला ने मज़लूमों के साथ नुसरत के जो वादे फरमाए हैं वो सब बरहक हैं। इसलिए मैं उम्मत मुस्लिमा को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आप जहाँ कहीं भी हैं, क़िताल की राह इख्तियार करें। देखें, 100 साल से लोग जमहूरियत की राह इख्तियार किए हुए हैं, लेकिन कहीं भी मुसलमानों को खुशी की कोई भी नवेद आज तक नहीं मिली। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह क़िताल के रास्ते से मुसलमानों को एक बार रूस के ख़िलाफ़, जो अपने आप को सुपर पावर कहता था, गलबा नसीब हुआ। फिर अमेरिका के ख़िलाफ़, जो अपने आप को सुपर पावर कहलवाता है आज भी, उसके ख़िलाफ़ मुसलमानों को फ़तह अता हुई। तो इससे हमें ये इबरत मिलती है कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इख्तियार करना चाहिए और इनक़िलाब के लिए जो असली सही हकीकी जो रास्ता है, यानी क़िताल व जिहाद का, इसे इख्तियार करना चाहिए। अल्लाह ताला इन फुतूहात को पूरी उम्मत के लिए बाइसे बरकत बनाए, पूरी उम्मत के लिए अल्लाह ताला इन फुतूहात को बाइसे रहमत बनाए। मिसाल के तौर पर हम ये कह सकते हैं कि अफ़ग़ानिस्तान में ये जो फुतूहात के वाक़यात पेश आए, इन फुतूहात के वाक़यात के नतीजे में हज़ारों मुसलमान जेलों से आज़ाद हुए, हज़ारों बच्चे और बच्चियां जो जेलों में बंद थीं वो आज़ाद हुईं, हज़ारों हमारे मुहाजिर साथी जेलों से आज़ाद हुए, और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में एक रूहानी सुकून, सआदत लोगों के दिलों में उतरी हुई है। इसलिए हमें चाहिए कि हम जिहाद और क़िताल के रास्ते को मज़बूत पकड़ें और इस रास्ते के अलावा
جو دوسرے کفار کے بنائے ہوئے راستے ہیں، ڈیموکریسی، جمہوریت، سوشلزم، کیپٹلزم وغیرہ وغیرہ، ان سب سے دور رہیں اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر جہاد کریں اور امت مسلمہ کو ہر قسم کی مظلومیت سے نجات دینے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ امت اسلامیہ کی حالت زار پر رحم فرمائے اور یہ جو عمارت قائم ہوئی ہے اس کو دائم فرمائے، اور اس کے لیے ہمیں اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ڈاکٹروں کو، انجینئروں کو، تاجروں کو اور زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو چاہیے کہ اس عمارت کے قیام، استحکام اور دوام کے لیے کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ میرے مسلمان بھائیوں بہنوں، یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ ہمیں جذبات کی رو میں بہنا نہیں چاہیے۔ یہ جو اس وقت عمارت قائم ہو رہی ہے یہ انتہائی قربانیوں کے نتیجے میں قائم ہوئی ہے۔ دعا کریں کہ اللہ اسے دائم فرمائے۔ دیکھیں، عمارت والوں نے، طالبان نے انتہائی حکمت، صبر، استقامت اور شرعی سیاست کی بنیاد پر پالیسیاں بنائیں اور وہ آگے بڑھے، آہستہ آہستہ وہ آگے بڑھے۔ عمارت اسلامی افغانستان کے طالبان نے، مجاہدین نے ان لوگوں کی طرح تیزی نہیں دکھائی جو کہ ایک ہی دن میں خلافت بنانا بھی چاہتے تھے اور ایک ہی دن میں انہوں نے خلافت کو تباہ بھی کیا اور لوگوں کے سامنے مسلمانوں کا جو معیار بنا ہوا تھا اسے تباہ کیا۔ تو ان لوگوں نے لوگوں کے سامنے ایک بری تصویر پیش کی، اسلام اور مسلمانوں کی غلط ترجمانی کی۔ خدا نخواستہ اگر ان لوگوں کو یہاں غلبہ ملا ہوتا تو یہ تو ہر کسی کو معلوم ہے کہ یہاں اس وقت خون کے دریا بہہ رہے ہوتے، لیکن الحمدللہ عمارت اسلامیہ کے اکابرین نے، جو کہ 80% علماء ہیں اور مدارس کے فارغین اور طالب علم ہیں، انہوں نے حکمت کے ساتھ کام کیا، صبر و استقامت کے ساتھ وہ ڈٹے رہے، آخر انہوں نے یہ نعمت حاصل کی اور آج بھی وہ انتہائی مہربانی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ بطور مثال ایک واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں۔ جب عمارت کے ترجمان کا انٹرویو شائع ہوا ایک عورت کے ساتھ، تو پوری دنیا میں ایک غلغلہ شروع ہوا کہ یہ کیسی عمارت ہے اور کیسا اسلام ہے۔ تو ہم نے انہیں یہ جواب دیا کہ اسلامی شریعت کی جو تطبیق ہے وہ تمکین کے ساتھ مشروط ہے۔ اللہ جل جلالہ فرماتا ہے الذین ان مکناہم فی الارض، اگر ان کو ہم تمکین عطا فرماتے ہیں، ان کو طاقت و قوت دیتے ہیں، تب وہ شریعت نافذ کرتے ہیں۔ تو ابھی تک تو پوری تمکین بھی حاصل نہیں، پوری طرح طاقت و قوت بھی حاصل نہیں، اس لیے امت مسلمہ کو ان مسائل میں جلد بازی سے کام نہیں لینا چاہیے، صبر کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، مہربانی کے ساتھ اسلامی شرعی سیاست کے مطابق آگے بڑھنا چاہیے۔ دوسری اہم بات یہاں پر یہ بھی یاد دلانی ہے کہ جو بھی ہمارے بھائی اور بہن اس وقت مدرسوں میں، کالجوں میں، عصری اداروں میں، دینی اداروں میں تعلیم میں مصروف ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اپنی صلاحیتوں کو بڑھائیں، اپنی استعداد کو بڑھائیں اور اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ وہ اس اسلامی عمارت کے قیام، استحکام اور دوام کے لیے فائدہ مند ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ان فتوحات کو آپ سب کے لیے اور پوری امت کے لیے مبارک کرے اور ہم سب کو اس عمارت کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔